दोस्तों, इजराइल और हिजबुल्लाह के बीच जंग तय है। एक बड़ा हमला हुआ है हिजबुल्लाह की तरफ से, ये कहा जा रहा है, जबकि हिजबुल्लाह का कहना है उसने हमला नहीं किया। लेकिन इस हमले में हुआ क्या? 12 इजरायली नौजवान मारे गए। वो उस वक्त फुटबॉल खेल रहे थे, एक स्टेडियम में थे, एक प्ले ग्राउंड में थे, तभी एक मिसाइल आकर गिरती है और 12 लोग मारे जाते हैं। इजराइल का ये कहना है कि हिजबुल्लाह ने इस तरीके से जंग का नगाड़ा बजा दिया है, बदला खतरनाक होगा। हिजबुल्लाह का कहना है कि खुद अपनी मिसाइल मारी है इजराइल ने अपने नौजवानों पर, ताकि वो जंग छेड़ सके। यानी ये तो क्लियर हो गया कि आप जंग छेड़ने जा रही है नॉर्थ के महाज पर भी। क्या चाहता है इजराइल? गजा में कोई हल निकला नहीं, कोई नतीजा सामने आया नहीं, और नॉर्थ में चलिए खबरों का रुख करते हैं, जरा हकीकत को देखते हैं और वो तस्वीर भी देखेंगे कैसे वो अटैक हुआ है, उसके बाद क्या हुआ है। हिजबुल्लाह विल पे हैवी प्राइस, PM vows after strike on Druze town kills 12 youngsters। हिजबुल्लाह को इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी, भारी कीमत चुकानी पड़ेगी। इजराइल के वजीर आजम बेंजामिन नेतन्याहू ने कहा है ड्रूज एक टाउन है, ये गोलान हाइट्स इलाके में, ये कब्जाया हुआ इलाका है, सीरिया का है, तो ड्रूज कम्युनिटी भी वहां रहती है, ड्रूज टाउन भी कहलाता है वो। वहां 12 यंगस्टर्स मारे गए हैं। ड्रूज ने क्या कहा है वो आपको आखिर में बताऊंगा, बड़ा अहम है सर। लेकिन IDF के चीफ ने भी क्या कहा है, हम जबरदस्त जवाब देंगे, हम बहुत खतरनाक जवाब देंगे हिजबुल्लाह के इस हमले का। और मिलिट्री जो है, इजरायली मिलिट्री ने अपनी तैयारी तेज कर दी है, ये लिखा हुआ है, मिलिट्री इंक्रीजिंग रेडीनेस, यानी कि जंग नगाड़ा बज चुका है सर। हिजबुल्लाह टोल्ड UN, हिजबुल्लाह ने कुछ और भी कहा है, सीधे वार्निंग भी दी है। लेकिन पहले उसने UN को बताया कि गोलान हाइट वाला हमला हमने नहीं किया, बल्कि इजराइल उसके पीछे है। इजराइल वाज बिहाइंड गोलान स्ट्राइक्स एज US वॉरमॉन्गर्स, के अमेरिका के जो जंग चाहने वाले जो पिट्ठू होते हैं, जंगी या जंगजू जो होते हैं, उसके तौर पर इजराइल ने खुद अपने लोगों पर यह हमला किया है। हमने नहीं किया है, हम नहीं करते हैं यूं आवाम पर हमला, हम कोई बच्चों को मारने वाले थोड़ी ना है। हिजबुल्लाह ने इस तरीके से बात की है। अल-मयादीन की एक और अगर आप खबर देखेंगे तो यहाँ इससे ये पता चलता है, कहा जा रहा है कि हिजबुल्लाह डिनाइज रिस्पॉन्सिबिलिटी। आप हेडलाइन देख रहे होंगे, हिजबुल्लाह ने इस हमले की जिम्मेदारी लेने से मना कर दिया है। दाल शम्स ये इलाका कहलाता है जहां हमला हुआ है, और आप अरबी नाम से समझ सकते हैं किनकी मिल्कियत थी, किसका कब्जा हो गया है इस पर। हिजबुल्लाह ने इस हमले से इनकार किया है, और इस वाली हेडलाइन में आपको फोटो भी दिख रहा है जो हमले के बाद का है, कुछ साइकिल स्कूटर पड़ा हुआ है, धुआं है, और ये वो हमला हुआ है जो बताया जा रहा है मिसाइल से, रॉकेट से हुआ, जिसके बाद वहां पर अफरा तफरी फैल गई और 12 लोग मारे गए। अल जजीरा की भी हेडलाइन देख लीजिए, जो अब शुरू हो चुका है खेल, उसको समझ जाएंगे आप कि इजराइल ने गजा पर बमबारी शुरू कर दी है गोलान हाइट के इस हमले के बाद। गोलान हाइट में यही आपको ड्रूज कह लें, मजदाल शम्स कह लें, ये वही है। तो ये अब जबरदस्त बमबारी लेबनान पर शुरू हो चुकी है, यानी कि इजराइल ने जो कहा था वो कर दिया है। वो प्लानिंग उसी की थी जो हिजबुल्लाह कह रहा है कि उसने मिसाइल मारी नहीं मारी, आप बता देंगे। खैर, इससे पहले हमने खुद देखा था, उसकी मिसाइलें जाती हैं, अस्पतालों पर गिरती हैं, 500 बच्चे मारे जाते हैं, और वो कहता है नहीं जी हमास की थी, वो मिस हो गई, जबकि बाद में साबित हुआ कि उसकी मिसाइल साइन थी। ऐसी ह्यूमैनिटेरियन एड के ट्रक पर भी इजराइल ने मिसाइलें मारी, तो कहा जी हमने नहीं किया, बाद में पता चल गया। फिर कहते हैं ह्यूमन एरर। फिर UN कॉन्वॉय को ऐसे ही मारा था, वर्ल्ड किचन वालों को ऐसे ही मारा था। खैर, हिजबुल्लाह हैज इन्फॉर्म्ड यूनिफिल को हिजबुल्लाह ने कहा है, इन्फॉर्म किया है कि कोई भी इजरायली एडवेंचर कुछ भी अगर उन्होंने अपने आप में एडवेंचर करने की कोशिश की, इट मीन्स कोई हमला करने की कोशिश की इजराइल ने लेबनान पर या हिजबुल्लाह के ठिकानों पर साउथ लेबनान में, तो डिसाइसिव रिस्पॉन्स मिलेगा, जबरदस्त रिस्पॉन्स मिलेगा। और इवन इफ द प्राइस इज द स्टार्ट ऑफ चाहे फिर ये एक फुल स्केल वॉर की शुरुआत क्यों ना हो, उसकी कीमत पर हमें जवाब देना पड़े, हम देंगे, लेकिन जबरदस्त तरीके से देंगे, और इसकी जिम्मेदारी हर किसी की होगी। हर किसी में जो है वो पापा को लपेटा है खास तौर से। अब फिलहाल करंट रिपोर्ट ने एक रिपोर्ट दी है इजरायली चैनल 13 के हवाले से कि भाई US ने, अमेरिका ने जो है कहा है इजराइल से कि ज्यादा बड़ा बदला मत लेना, मतलब बदला लेने की इजाजत दे दी गई है। ये कहा है कि तुम्हारे बदले का स्केल बहुत
ہارش نہ ہو، بہت لارج نہ ہو، بس قاعدے میں رہنا اسرائیل سے کہا ہے، کیونکہ ہم نہیں چاہتے کہ ایک ریجنل وار چھڑ جائے، اور یہ چھڑ جائے گی سر اگر اسرائیل نے زیادہ کچھ، اور حزب اللہ چونکہ کہہ رہا حملہ ہم نے نہیں کیا ہے تو وہ جواب بھی دے گا۔ یہ اس وقت کا نظارہ ہے جب وہ میزائل آ کے گرتی ہے۔ آپ دیکھیں گے وہ کار کے پار جو نیلی تختی ہے اس کے پار، اب آپ کو وہ دکھا، وہ جو بلاسٹ کا اسکرین شاٹ میں دکھا رہا ہوں آپ کو، وہ اسٹیڈیم ہے، وہاں وہ بلاسٹ ہوا ہے، اور اس میں مجدال شمسی علاقہ ہے گولان میں، یہاں 12 لوگ مارے گئے ہیں۔ اب ذرا اس کے بعد کا فوٹو دیکھیے، یہ کچھ کرسیاں اور پڑی، آپ ذرا روڈ میں گڈھا دیکھیے، اگر یہ 50 کلو کا جو وار ہیڈ بتایا جا رہا ہے، 50 مطلب اس راکٹ میں 50 کلو کا آگے بارود لگا ہوا، یہ 50 کلو کا پروجیکٹائل جب آئے گا تو اس طریقے سے اتنا سا گڈھا ہوگا۔ یہ لوگ تو 25 کلو کے مار رہے ہیں تو بلڈنگ اڑ جا رہی ہے، 50 کلو کے مار رہے ہیں تو سب تباہی ہو جا رہی ہے۔ یہ 50 کلو میں یہ تو گڈھا نہیں ہو سکتا، یہ کیسا 50 کلو تھا؟ کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا، بڑا کیلکولیٹڈ سا کچھ لگ رہا ہے۔ یو ایس نے، حالانکہ امریکہ نے سپر پاور ہونے کے ناطے اس حملے کی نندا کی ہے۔ کل ہی دیر البلا میں، غزہ پٹی میں ایک کیمپ پر، ایک اسکول پر اسرائیل نے میزائلیں ماری، 41 لوگ مرے، زیادہ تر بچے تھے، اور ان 12 بچوں سے زیادہ تعداد تھی ان فلسطینی بچوں کی۔ یو ایس نے کنڈیم نہیں کیا، جبکہ نیتن یاہو وہیں تھا، بلا کے ڈھاپڑ مار سکتے تھے، یہاں کنڈیم کر رہے ہیں۔ کہا ہے کہ نہیں ہم نندا کرتے ہیں، غلط ہوا، یہ اچھا نہیں ہوا ہے، اور اسرائیل کے ساتھ ہمارا سپورٹ بالکل لوہے کی طرح مضبوط ہے، ہم ان کے ساتھ ہیں۔ اب وہ جو ڈروز کمیونٹی ہے جو اس علاقے میں رہتی ہے، اور یہ علاقہ بھی ڈروز کہلاتا ہے، کیوں؟ ان کے بارے میں مجھے ایک جانکاری ملی ہے کہ ان لوگوں کے پاس کوئی اسرائیلی پاسپورٹ نہیں ہے، سیرین پاسپورٹ ہے اب بھی، کیونکہ یہ لوگ اسرائیلی ہے ہی نہیں۔ یہ علاقہ پورا، وہ جو 70 کے دشک میں جنگ ہوئی تھی تب اسرائیل نے قبضہ لیا تھا، لیکن یہ علاقہ ہے سیریا کا، سیریا آج بھی اس پہ کہتا ہے ہمیں واپس دو۔ یہاں ڈروز کمیونٹی رہتی، یہیں وہ اسٹیڈیم تھا۔ بتایا جا رہا ہے جو 12 لوگ مارے گئے ہیں، یہ ان کا دعویٰ ہے سیرین گرل کا، بڑا ایکسیڈنٹل ہے، وہ سبھی ڈروز ہیں، وہ اسرائیلی ہیں ہی نہیں۔ یعنی یہاں اسرائیل کا نقصان ہوا نہیں، لیکن اس نے اپنا نقصان بنایا ہے اور بتایا ہے اور کہا ہے کہ ہم اس کا بدلہ لیں گے۔ یعنی یہودی بچے، یہودی نوجوان نہیں مارے گئے، ہے نا؟ ٹھیک ہے، گولان ہائٹس، ابھی ان کے بارے میں ڈروز کمیونٹی کے لیڈر کا ولید جنبلات کا وہ بھی آیا ہے، میسج بھی آیا ہے اس اٹیک کے بعد، اور انہوں نے کہا کہ جو لوگ مرے ہیں اس حملے میں، ہم ان کی فیملیز کو کانڈولنس دیتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں the history and the present of the Israeli enemy are full of massacres that it has committed and continues to commit against civilians without mercy۔ عام عوام کے خلاف اسرائیل کے حملے اور قتل عام ہمیشہ سے ایک ریکارڈ، ایک ہسٹری رہا، وہ آج بھی جاری ہے، اور ہم لبنان میں ہر کسی سے اس بات کی اپیل کرتے ہیں، فلسطین میں کرتے ہیں، گولان میں کرتے ہیں، کہ سب لوگ سترک رہیں، ہوشیار رہیں، کیونکہ دشمن کے ارادے بڑے خطرناک ہیں۔ وہ صرف جنگ کی دھن کو سوار لیے کوئی بھی طریقے کا، کسی بھی طریقے کا حملہ کر سکتا ہے، لہٰذا ذرا ہوشیار رہیں۔ تو یہ بڑی کچھ ہیپننگس ہیں جو مجھے لگا کہ آپ تک اب آگے کیا ہوگا، کیا اور ڈیولپمنٹ اس میں اور آگے ہوں گے، وہ میں آپ کو آگے بتاؤں گا۔ ہاں، اس کے بعد ایک اور ویڈیو آئے گا، دا ہیڈ لائنز شو ہر روز آتا ہے، دنیا کے بڑے اخبارات کی بڑی خبریں، وہ ضرور دیکھیے گا۔ شکریہ، سلامت رہیے۔